إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. एक बार फिर बावाज़े बुलंदतर सलावत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल क़ौलि इल्ला मन ज़ुलिम व काना अल्लाहु समीअन अलीमा। इन तुब्दु खैरन औ तुख़्फूहु औ तअफ़ू अन सू'इन फ़इन्नल्लाहा काना अफ़ुव्वन क़दीरा। इन्नल्लज़ीना यकफ़ुरूना बिल्लाहि व रुसुलिहि व लम युफ़र्रिक़ू बैनल्लाहि व रुसुलिहि ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على